इस वक्त जो हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं फ्लड्स के हवाले से, सूरत हाल बहुत गंभीर है, लेकिन इसका ट्रू असेसमेंट और पिक्चर अब तक आने वाली जो सूरत हाल है वो सबसे बेहतर चेयरमैन एनडीएम में हमें बता सकते हैं। लेफ्टिनेंट जनरल अख्तर नवाज सत्ती साहब हमारे लाइन पर मौजूद हैं, उन्होंने मेरे लिए वक्त निकाला आज शो के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया। जनरल साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया जी मुझे टाइम देने का अपने प्रोग्राम में। नहीं, थैंक यू सर, आई बिलीव यू आर एन एक्सट्रीमली बिजी पर्सन दीज डेज। बहुत शुक्रिया आपकी। मैं चाहती हूँ आवाज आवाम तक पहुंच सके ताकि पता चल सके। जनरल साहब, लेट मी बिगिन विद दिस, व्हाट इज योर टेक, असेसमेंट क्या है, क्या लॉसेज हैं, कितना रकबा पानी में जा चुका है, कौन से सूबे सबसे ज्यादा मुतासिर है? जी बहुत शुक्रिया ये पूछने का कि जी सबसे ज्यादा मुतासर सूबे कौन से हैं और इस वक्त जो है ना वो कितना हमारा नुकसान हो चुका हुआ है। जैसे मैं आपको ये बताऊं कि ये 13 जून से बरसात की आगाज हुआ था और ये रिकॉर्ड है कि पाकिस्तान में आज दिन तक इतनी बारिशें कि ओवरऑल पाकिस्तान में एवरेज से 200% ज्यादा बारिश हो चुकी हुई है और ये ना थमने वाले स्पेल्स थे। आपने देखा कि पिछले तकरीबन 9 हफ्ते तक लगातार बारिश होती रही, जिसको कहते हैं कि एक बारिश का पूरा जो है ना एक पॉन्डिंग होती रही, जिसकी वजह से पहले बलूचिस्तान बहुत मुतासर हुआ, उसके बाद सिंध मुतासर हुआ और आपने देखा कि पिछले 36 और 48 घंटों के दौरान ये नॉर्थ में जो बारिशें हुई हैं उसमें खैबर पख्तूनख्वा के इलाके, ख़ास तौर पे इसमें जो दील का इलाका है, स्वात का इलाका है, नौशहरा और चरसद्दा का इलाका है, वो बहुत मुतासर हुए। ये किसी हवाले से भी हमने फील्ड में जाकर जी पूरा इलाका देखा। हम केपी भी गए हैं, बलूचिस्तान गए हैं, सिंध गए हैं, पंजाब भी हम गए हैं जहाँ पे डीजी खान और राजनपुर में ये बहुत ज़्यादा नुकसानात हुए। ये किसी हवाले से भी 2010 के जो फ्लड्स हैं उनसे ये कम नहीं है बल्कि बहुत ज़्यादा है। ये बहुत बड़े पैमाने का सैलाब है और इस सैलाब की एक मुनफरिद जो चीज़ है वो ये है कि ये दरियाओं का सैलाब नहीं है, ये बारिश का ऐसा सैलाब है कि आसमान से गिरने वाली बारिश ने पूरे जो है ना इलाके अपनी लपेट में लिए। और अभी हम आज ही विजिट करके आए हैं तो हमने देखा कि एक किस्म का दूर तक जब आपकी नज़र जाती है तो ऐसे लगता है कि ये समुंदर बन गया हुआ है, जिसकी वजह से डेफिनेटली बहुत मुश्किलात हैं, लोग बहुत परेशानी में हैं, नुकसानात हुए हैं। मैं उन फिगर्स में नहीं जाऊंगा, वो तो हमारी वेबसाइट पे और डेली आपको मिल जाती हैं कि अमवात कितनी हुई हैं, इंजरीज कितनी हुई हैं, लाइफ स्टॉक का कितना नुकसान हुआ है। इसमें जो लोगों के घर हैं, ख़ास तौर पे कच्चे मकान हैं, उनका बहुत नुकसान हुआ और हमारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, रोड्स हैं, ब्रिजेस हैं, ये उनका बड़ा नुकसान हुआ है। मैं ये भी कहता चलूँ कि ये जो स्पेल है मानसून का, ये बड़ा मुनफरिद 2 हवाले से था। एक ये ट्रेडिशनल एरिया जो हमारे मानसून के हैं वो आज़ाद कश्मीर है, वो शुमाली और दरमियानी पंजाब है, खैबर पख्तूनख्वा है, ईस्टर्न बलूचिस्तान का कुछ पोर्शन है, लेकिन इनकी बजाय इस दफ़ा जो ज़्यादा हैवी स्पेल आए, बहुत बारिशें हुई, वो सिंध और बलूचिस्तान में पहले हुई और फिर वो नॉर्थ की तरफ अभी पिछले 36 से 48 घंटे में शिफ्ट हुई और केपी में इसके अलावा जीबी में जो है ना उनका असर आया। जब ये इतना बड़ा स्पेल यहाँ पे है और जिसकी वजह से हमें पता है कि क्या हालात हैं, इसी के साथ साथ हम फेस करते रहे जी ग्लाफ इवेंट्स जो हैं वो केपी में भी हुए और वो ग्लाफ इवेंट्स गिलगित बल्तिस्तान में भी हुए। हम ये समझते हैं कि जी ये जो मौसमियाती तब्दीली है जिसको क्लाइमेट चेंज कहते हैं, ये उसका एक बिल्कुल क्लियर इंडिकेशन है कि हम एक क्लाइमेट चेंज की, मौसमियाती तब्दीली की बहुत बड़े पैमाने पर उसकी जद में आए हैं, जिसकी वजह से ये हमारी सूरत हाल इस वक्त है। जनरल साहब, मुझे खाली ये बता दीजिएगा कि आपके लिए इस वक्त सबसे बड़ा चैलेंज क्या है? आपने मुझे बता दिया कौन से सूबे मुतासर हैं, मैंने देखा आज आपने दौरा भी किया है। जिस पैमाने पे तबाहियां हम देख रहे हैं, इसको समेटते हुए तो बहुत बहुत बड़ा वक्त लगेगा एंड दिस इज अ वेरी वेरी ह्यूज डिजास्टर। लेकिन व्हाट वुड बी दैट वन माइलस्टोन व्हिच यू थिंक यू विल बी अचीविंग इन द नेक्स्ट कपल ऑफ डेज? और इसी के साथ इफ यू कुड क्विकली टेल मी, आर वी एक्सपेक्टिंग मोर फ्लड्स इन द रिवर्स जो आएंगे? सुनने में आ रहा है कि फ्रॉम अपर एरियाज टुवर्ड्स सिंध खतरात ज्यादा हैं अब। जी पहला आपका जो क्वेश्चन का पार्ट है कि या मैं सेकंड क्वेश्चन को पहले ले लेता हूं कि क्या मजीद फ्लड्स आएंगे या कोई ऐसे खदशात हैं। अभी तक जो महकमा मौसमियात ने अपनी जायजा रिपोर्ट जारी की हुई है और हमारे साथ जो शेयर की हुई है उसके मुताबिक
فی الحال کوئی بڑا سسٹم جو ہے نا وہ نظر نہیں آتا کہ جس سے کوئی بڑے پیمانے پہ بارشیں ہوں. البتہ ان کا یہ کہنا ہے کہ جو ایریا اسپیسیفک چھوٹی بارشیں ہیں جو کہ ایک مونسون کا نارمل طریقہ بھی رہتا ہے وہ بارشیں ہو سکتی ہیں. مزید وہ اس کو اسٹڈی کر رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں کہ کیا کوئی آگے مزید اسپیل آئے گا یا نہیں آئے گا. میں یہاں یہ کہتا چلوں کہ مونسون جو ہے وہ ہمارے ہاں سپٹمبر تک رہتا ہے, اس لیے ہمیں امید تو اچھے کے لیے کرنی چاہیے, لیکن ہمیں یہ ذہن میں رہنا چاہیے کہ ہو سکتا ہے مزید بارشیں بھی ہوں. ایک تو یہ بڑی بات. دوسرا آپ نے کہا کہ آپ کیا وہ 1 مائل سٹون اچیو کرنا چاہیں گے, تو میں کہوں گا کہ جی لوگوں کو ریلیف پہنچانا, ریسکیو کا عمل تو تقریباً زیادہ علاقوں میں خاص طور پہ بلوچستان میں, سندھ میں مکمل ہو گیا. لوگوں تک رسائی نہ کسی طریقے سے ہو گئی. اب لوگوں کو ہم نے ریلیف پہنچانا ہے, اور اس ریلیف میں 2 کمپوننٹس بہت امپورٹنٹ ہیں. ایک ان کو شیلٹر دینا ہے بیکاز بہت سارے لوگ جو ہے نا وہ بے گھر ہوئے ہوئے ہیں, اور دوسرا ان کو خوراک اور پانی پہنچانا ہے, ادویات پہنچانی ہے. یہ ہمارے امیجیٹ ٹارگٹس ہیں, امیجیٹ ہمارے مائل سٹونز ہیں, اور اس کے لیے ہم نے پوری اپنی جو حکومتی مشینری ہے, چاہے وہ پروونس کے لیول پہ ہو, چاہے وہ فیڈریشن کے لیول پہ ہو, مسلح افواج ہیں, سب مل کر کوشش کر رہے ہیں کہ ہم لوگوں کو اس پریشانی سے کتنی جلدی اور کتنے اچھے طریقے سے نکالیں, اور اس کے لیے ریلیف, شیلٹر, فوڈ, واٹر, ہیلتھ یہ سب سے امپورٹنٹ ہے. اور اس کے ساتھ باقی جو انفراسٹرکچر کی جو ہے نا وہ ریپیئر مینٹیننس ہے, اس کی جو ہے نا وہ اپ گریڈیشن ہے تاکہ ہم ان تک پہنچ سکیں, وہ نیکسٹ جو ہے نا مرحلہ ہے. General Sahab, I'm just going to ask you a last question. Do you think PDMA was prepared for that? Did you have any warnings کہ یہ اس پیمانے کی تباہی آنے والی ہے, یا جیسے کہتے ہیں ناگہانی آفت اچانک آ پڑی اور اب ہم کافی بے بس ہیں اور عوام ہماری طرف دیکھ رہی ہے, منتظر ہے کہ کیا ہوگا؟ نہیں جی, آپ این ڈی ایم اے کا سوال شاید پوچھنا چاہتی ہیں. این ڈی ایم اے وفاق کے لیول پہ اور پی ڈی ایم اے جو صوبوں کے پاس ہیں ان کے لیول پہ ہیں. جہاں تک وارننگ ہے, میں بڑا کلیئرلی بتاؤں جی, آن ریکارڈ ہے کہ 12 مئی کو محکمہ موسمیات نے ہمیں یہ کہا تھا کہ اس سال ابو نارمل رینج ہوں گی, اور اس ابو نارمل رینج کا یہ نارمل سے 25 سے 30% زیادہ ہو سکتی ہیں. یہ انڈرسٹینڈنگ تھی اور یہ انہوں نے ہمارے ساتھ شیئر بھی کیا تھا. لیکن جو کچھ ہوا وہ تو انتہائی انپریسیڈنٹڈ ہے, ایک تو اس حوالے سے. دوسرا وہ یہ نہیں بتا سکتے کہ یہ رینز جو ہے نا کس جگہ پہ ہوں گی اور کس انٹینسٹی کے ساتھ ہوں گی. یہ تو ان کی کیپیبلٹی کیا, بلکہ بڑے بڑے جو ترقی یافتہ ملک ہیں ان کی بھی یہ کیپیبلٹی نہیں ہے کہ وہ ایگزیکٹلی آپ کو پن پوائنٹ کر کے بتائیں کہ یہ کہاں ہوگی. انہوں نے اپنی اسیسمنٹس کی, وہ ہمارے ساتھ شیئر کی. یہ ضرور تھا کہ اس دفعہ ابو نارمل رینز ہوں گی, دیٹ مینس کو 25 سے 30% زیادہ. لیکن یہ تو جیسے میں نے کہا کہ 200% زیادہ, 400 اور 500% زیادہ ہوئی ہیں. تو یہ کہنا کہ ہمیں بالکل اطلاع نہیں تھی یہ بھی درست نہیں ہے, اور یہ کہنا کہ ہمیں 100% اطلاع تھی یہ بھی درست نہیں ہے. آپ اس کے درمیان میں فاصلہ دیکھ لیں کہ 25 سے 30% زیادہ ہونا اور اتنی جو کہ ہم نے ابھی فیس کی ہیں. سیکنڈ جو سب سے بڑا سرپرائز ہے وہ ہے جی ہمیں مونسون ایریا سے نکل کر نان مونسون ایریا میں جو بہت بارشیں ہوئی ہیں بلوچستان میں, سندھ میں. تیسرا بڑا سرپرائز ہے کہ جی یہ بارشیں انتہائی شدید, یعنی چند گھنٹوں کے اندر اتنی زیادہ بارش ہونا کہ جس کی وجہ سے وہ ایک طغیانی آ جاتی ہے. تمام جو آپ کا ڈرینیج سسٹم ہے, ندی نالے ہیں, دریا ہیں, یہ ایک بہت بڑا ہمارے لیے. آپ نے دیکھا کہ کل کس طرح سے سوات میں کالام سے لے کر نیچے نوشہرہ تک ورچولی جو ہمارا انفراسٹرکچر تھا ریورز کے اوپر, چاہے وہ ریور سائڈ کے اوپر روڈز تھیں یا وہ پل تھے, وہ کس طرح ان بڑے بڑے ریلوں کا نشانہ بنے. تو یہ ایک ڈفرینٹ چیز ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ جی یہ جو موسمیاتی تبدیلی ہے یہ اس کا بہت بڑا جو ہے نا ایک انڈیکیٹر نہیں ہے, بلکہ ہمارے سامنے اس کی یہ مینیفیسٹیشن ہے. بہت بہت شکریہ ناظرین. ہم اپنے پروگرام میں تھے چیئرمین این ڈی ایم اے سے لیفٹیننٹ جنرل اختر نواز ستی صاحب. انہوں نے بڑے واضح طور پر بتایا کہ اس وقت سچویشن کیا ہے اور ملک کو درپیش اس بہت بڑی مشکل میں اب اگلا مرحلہ کیا ہوگا. ریسکیو کے حوالے سے بھی بات کی اور اب ریلیف کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. میں ہوں جاسمین منظور اور آپ مجھے دیکھیں گے صرف بول پر. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.